अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला हबीबिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन अम्मा बाद। किताब का नाम है मुअल्लिमुद्दीन, सफ़ा नंबर 69, गुज़िश्ता से पैवस्ता। उन्वान है तयम्मुम। आप हजरात ने तयम्मुम के बारे में कहीं ना कहीं कभी ना कभी सुना होगा कि वज़ू और गुस्ल के बदले में जब पानी इस्तेमाल करना दुश्वार होता है, मुतअज़्ज़र होता है, तो फिर तयम्मुम किया जाता है और मिट्टी पर हाथ मार के चेहरे और हाथों पर फेरा जाता है और इसके ज़रिए से फिर नमाज पढ़ना मुबाह हो जाता है। इंशाअल्लाह आज इसकी तफसील पढ़ेंगे। पहले तो तयम्मुम की शर्तें कितनी हैं, वो कौन सी शराइत हैं जिनके पाए जाने पर तयम्मुम करना जायज़ होता है, फिर तयम्मुम के फ़राइज़ क्या हैं, फिर तयम्मुम की सुन्नतें क्या हैं, किन चीज़ों से तयम्मुम टूट जाता है, तयम्मुम का प्रैक्टिकल तरीक़ा क्या है। इंशाअल्लाह आज इस क्लिप को सुनने के बाद तयम्मुम से मुताल्लिक इतनी मालूमात आपको हो जाएगी कि आप आम हालात में किसी दूसरे से सवाल करने से बेनियाज हो जाएंगे। अल्लाह ताला हमें और आपको इल्म नाफ़ी अता फरमाए। सवाल है, तयम्मुम किसे कहते हैं? जवाब, वुज़ू करने के लिए पानी ना मिले या किसी बीमारी की वजह से पानी इस्तेमाल करने से मर्ज़ बढ़ जाने का या किसी उज़्व पर नुकसान पहुँचने का अंदेशा हो तो वुज़ू के बजाय मिट्टी पर हाथ मारकर बानियत तयम्मुम यानी तयम्मुम की नीयत से चेहरे और हाथों पर फेर लेने को तयम्मुम कहते हैं। तयम्मुम कब किया जाता है? जब वुज़ू करने के लिए पानी ना मिले उस वक्त, या पानी तो है मगर किसी बीमारी की वजह से पानी इस्तेमाल करना दुश्वार हो उस वक्त, या किसी मर्ज़ के बढ़ जाने का अंदेशा हो या किसी उज़्व पर नुकसान पहुँचने का अंदेशा हो, तो ऐसे वक्त में तयम्मुम की नीयत से पाक मिट्टी पर हाथ मारकर चेहरे पर मलना, फिर हाथ मारकर दोनों हाथों पर मलना, यह है तयम्मुम। इसमें नीयत ज़रूरी है, नीयत के साथ। सवाल है, तयम्मुम की शराइत कितनी हैं और वो क्या क्या हैं? देखिए, शर्तें वो हैं जिनका पाया जाना ज़रूरी है, उनके पाए जाने के बगैर वो चीज़ दुरुस्त नहीं होती, जायज़ नहीं होती। तो तयम्मुम की भी कुछ शर्तें हैं जिनकी पाए जाने पर तयम्मुम करना जायज़ होता है। जवाब, तयम्मुम की शराइत 6 हैं और वो ये हैं। नंबर 1, पानी को इस्तेमाल करने से आजिज़ होना। इंसान पानी के इस्तेमाल से आजिज़ हो, ये पहली शर्त है। अब इसकी दो किस्में, दो सूरतें हैं। या तो सिरे से पानी हो ही ना, इसको हिस्सन आजिज़ होना कहेंगे कि पानी सिरे से है ही नहीं। दूसरी सूरत यह है कि पानी तो हो मगर किसी उज़्र की वजह से इस्तेमाल ना कर सके, जैसे बहुत ज़्यादा ठंड है कि पानी इस्तेमाल करेगा तो नुकसान हो सकता है, या वो बीमार है, पानी के इस्तेमाल से नुकसान का अंदेशा है, बीमारी के बढ़ जाने का अंदेशा है, या किसी उज़्व के ख़राब होने का अंदेशा है, तो ऐसी सूरत में कहा जाएगा कि वो शरन जो है पानी के इस्तेमाल से आजिज़ है। आजिज़ होने की दो सूरतें, एक हिस्सन आजिज़ होना, दूसरा शरन आजिज़ होना। हिस्सन आजिज़ होने से मुराद है कि पानी वहाँ मौजूद ना हो। पानी के इस्तेमाल से वो आजिज़ है हिस्सन, यानी पानी वहाँ मौजूद नहीं है। इसकी तफसील क्या है? इसकी तफसील समझने से पहले आपको ये समझना होगा कि हद्दे गौस किसे कहते हैं और हद्दे कुर्ब किसे कहते हैं। देखिए, आप जहाँ खड़े हैं वहाँ से चारों तरफ 450 फीट का एरिया जो है ये हद्दे गौस कहलाता है। दाईं तरफ भी, बाईं तरफ, आगे भी, पीछे भी, ये जो गोल दायरा है 450 फीट का, ये हद्दे गौस कहलाता है। और आप जहाँ खड़े हैं वहाँ से चारों तरफ 4 किलोमीटर और 125 मीटर का जो एरिया है, यानी दाईं जानिब भी 4 किलोमीटर 125 मीटर, बाईं जानिब भी 4 किलोमीटर 125 मीटर, आगे भी पीछे भी 4 किलोमीटर और 125 मीटर, ये जो गोल दायरा है 4 किलोमीटर 125 मीटर का, इसे हद्दे कुर्ब कहते हैं। और इस हद के ऊपर 4 किलोमीटर 125 मीटर के ऊपर का जो एरिया है यह हद्दे बौद भी कहलाता है। तो हद्दे गौस यानी आप जहाँ हैं वहाँ से चारों तरफ 450 फीट का एरिया, और हद्दे कुर्ब यानी आप जहाँ हैं वहाँ से चारों तरफ 4 किलोमीटर और 125 मीटर का एरिया, यानी 4125 मीटर का एरिया चारों तरफ, ये हद्दे कुर्ब कहलाता है। उसके बाद फिर उसे हद्दे बौद भी कह देते हैं। तो अगर इस बात का इम्कान है कि पानी हद्दे गौस में हो सकता है, पॉसिबिलिटी है, तो तलाश करना जो है ये वाजिब है। और शुरुआत जो है अपने सामान से की जाएगी, फिर अपने साथियों के पास जो है वो तलाश किया जाएगा, फिर अगर पानी मिल गया तो ठीक तयम्मुम किया जाएगा, वरना फिर चारों तरफ जो 450 फीट का एरिया है उसमें तलाश किया जाएगा। और जब इस बात का इत्मीनान हो जाएगा कि हद्दे गौस के अंदर पानी नहीं है, फिर देखा जाएगा कि हद्दे कुर्ब में कहीं पानी है, मालूम है ऐसा कि फला जगह पानी है,
تو پتہ چلا کہ حد قرب کے اندر یہاں پر کہاں پانی ہے معلوم نہیں ہے، ہاں امکان ہے، خیر امکان ہے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، امکان کی وجہ سے حد غوث سے باہر تلاش کرنا واجب نہیں ہے، امکان ہے تو حد غوث کے اندر تلاش کرنا ہی واجب ہے۔ حد غوث کے باہر حد قرب کے اندر پانی ہونے کا امکان ہے تو تلاش کرنا واجب نہیں ہے، کیونکہ یہ بہت بڑا ایریا ہے اور اس میں مشقت ہے۔ لیکن اگر معلوم ہو جائے کہ فلاں جگہ پانی ہے، مثال کے طور پہ ہم دور سے دیکھ رہے ہیں کہ 4 کلومیٹر 125 میٹر کے اندر یعنی حد قرب کے اندر کوئی ندی بہہ رہی ہے یا کوئی کنواں ہے یا کوئی تالاب ہے یا کوئی سمندر ہے، تو ایسی صورت میں وہاں جا کر وضو کرنا واجب ہے۔ لیکن اب صورت حال یہ ہے کہ ہمیں معلوم نہیں ہے کہ حد قرب کے اندر پانی ہے یا نہیں، حد غوث کے باہر حد قرب کے اندر پانی ہے یا نہیں ہمیں معلوم نہیں ہے، اگرچہ امکان ہے کہ پانی ہوگا لیکن معلوم نہیں ہے، تو پھر تلاش کرنا واجب نہیں ہے۔ اگر حد غوث کے اندر پانی نہ ہونے کا جو ہے اطمینان ہو گیا تو آپ تیمم کر سکتے ہیں، لیکن صورتحال اگر یہ ہو کہ حد قرب کے اندر کہیں پر پانی کا ہونا آپ کو معلوم ہو جائے تو پھر وہاں جا کر وضو کرنا جو ہے یہ واجب ہے۔ پھر تیسری صورت یہ ہے کہ حد قرب سے باہر یعنی حد بوت میں پانی ہونے کا یقین ہے آپ کو، 4 کلومیٹر 125 میٹر کے باہر یعنی 4125 میٹر کے باہر کہیں پر پانی ہے، آپ کو یقین سے معلوم ہے، تب بھی تیمم کرنا آپ کے لیے جائز ہے، کیونکہ یہ فاصلہ بہت لمبا ہے، وہاں تک پہنچنے میں مشقت ہے۔ تو ایک ہے حد غوث، دوسرا ہے حد قرب، اور پھر اس کے بعد حد بعد۔ تو اگر سمجھ میں نہ آئے تو دوبارہ ویڈیو کو جو ہے ریمائنڈ کر کے سنیے، انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گا۔ تو اگر یہ صورتحال ہے تو کہا جائے گا کہ پانی کے استعمال سے وہ حصاً عاجز ہے، اور اگر پانی ہے مگر بیماری وغیرہ جیسے عذروں کی وجہ سے استعمال نہیں کر سکتا تو کہا جائے گا شرعاً وہ عاجز ہے پانی کے استعمال سے۔ بہرحال تو پانی کے استعمال سے عاجز ہو، چاہے حصاً ہو یا شرعاً ہو، یہ پہلی شرط ہے۔ دوسری شرط ہے تیمم سے پہلے نجاست کو دور کرنا۔ اگر نجاست لگی ہے تو نجاست کو دور کرنا پہلے ضروری ہے، اور اگر نجاست نہیں دور کر سکتا ہے تو دو قول ہے۔ ایک قول یہ ہے کہ تیمم کر لے، نماز پڑھ لے، بعد میں نماز دہرا لے۔ دوسرا قول یہ ہے کہ تیمم نہ کرے بلکہ جس حال میں ہے وقت کے احترام میں نماز پڑھ لے، بعد میں نماز دہرا لے، یعنی فاقد الطہرین، جب مٹی بھی نہ ہو تیمم کرنے کے لیے اور پانی بھی نہ ہو وضو کرنے کے لیے، تو ویسا حکم اب یہاں آئے گا۔ اگر نجاست لگی ہے جسم پر تو ایسی صورت میں اب وہ فاقد الطہرین کی طرح ہے، یعنی وہ نہ تیمم کر سکتا ہے کیونکہ تیمم کی شرط نہیں پائی جا رہی ہے، نجاست لگی ہوئی ہے، اور وہ نجاست دور بھی نہیں کر سکتا ہے، کوئی سادھن بھی نہیں ہے۔ تو اب ایسی صورت میں وہ نماز پڑھ لے گا، بعد میں بغیر وضو اور بغیر تیمم کے نماز پڑھ لے گا، بعد میں اعادہ کرے گا۔ دو قول ہیں۔ پہلا قول میں نے بتایا کہ اگر نجاست لگی ہے تو تیمم کر لے گا، نماز پڑھ لے گا، بعد میں اعادہ کرے گا، نماز دہرائے گا۔ دوسرا قول ہے کہ اگر نجاست لگی اور نجاست دور نہیں کر سکتا تو تیمم بھی نہیں کرے گا اور نماز پڑھ لے گا، بعد میں اس کا اعادہ کرے گا۔ یہ دونوں قول مفتہ بھی ہی ہیں، اور دونوں میں سے کسی ایک قول پر بھی عمل کرنا جائز ہے۔ تو دوسری شرط ہے تیمم سے پہلے نجاست کو دور کرنا۔ نمبر 3، قبلہ معلوم نہ ہو تو تیمم سے پہلے ہی قبلہ معلوم کرنے کی کوشش کرنا۔ تیمم کرنے سے پہلے ہی قبلہ جو ہے وہ معلوم کر لینا، اس میں کوشش کرنا اور اس کو معلوم کرنا، یہ ضروری ہے۔ نمبر 4 ہے نماز کا وقت داخل ہونے کے بعد تیمم کرنا۔ نماز کا وقت شروع ہونے سے پہلے تیمم کیا، تیمم کرنے کے بعد نماز کا وقت شروع ہوا تو اب دوبارہ تیمم کرنا پڑے گا۔ نمبر 5 ہے پاک مٹی سے تیمم کرنا۔ مٹی پاک ہو اور وہ سوکھی ہو، گیلی نہ ہو، کیچڑ وغیرہ نہ ہو، بلکہ غبار والی ہو، یہ شرط ہے۔ 5ویں شرط ہے پاک مٹی سے تیمم کرنا۔ ہمارے مذہب شافعی میں مٹی ہونا ضروری ہے، جس پر مٹی کا اطلاق ہو، چونے یا زمین کی جنس کی دوسری چیزیں جو ہیں ان سے تیمم نہیں ہو سکتا۔ نمبر 6 ہے 2 ضرب سے تیمم کرنا، یعنی 2 بار ہاتھ مارنا مٹی پر، ایک بار ہاتھ مار کے چہرے کا مسح کرنا، دوسری بار ہاتھ مار کے دونوں ہاتھوں کا مسح کرنا۔ وہی فرمانا ہے کہ 2 ضرب سے تیمم کرنا، ایک ضرب چہرے کے لیے اور ایک ضرب دونوں ہاتھوں کے لیے۔ اگلے صفحے پر ہے سوال، تیمم کے ارکان کتنے اور کیا کیا ہیں؟ دیکھیے شرطیں اور ارکان دونوں ضروری ہیں، مگر تیمم شروع کرنے سے پہلے ہی شرائط کا پایا جانا ضروری ہے، اور ارکان جو ہے ان سے مل کر تیمم بنتا ہے۔ ارکان جو ہے تیمم کے اعضاء ہیں۔ تیمم کے کتنے ارکان ہیں اور وہ کیا کیا ہیں؟ جواب، تیمم کے ارکان 5 ہیں۔ نمبر 1، تیمم کے لیے مٹی اٹھانا۔ یہاں انہوں نے اٹھانا لکھا ہے، یہاں مراد دراصل یہ ہے کہ تیمم کرنے والے کا اپنے قصد و ارادے سے مٹی کو اپنے اعضائے تیمم تک منتقل کرنا،
یہ مراد ہے۔ اپنے قصد و ارادے سے مٹی کو اعضاء پر منتقل کرنا، یہ پہلا رکن ہے۔ اگر ہوا چلے اور مٹی اڑا کر اعضائے تیمم پر ڈال دے تو اگرچہ وہ نیت کرے مگر تیمم صحیح نہ ہوگا، کیونکہ یہاں پر مٹی کو قصد و ارادے کے ساتھ منتقل کرنا نہیں پایا گیا۔ تو پہلا جو رکن ہے وہ ہے تیمم کے لیے مٹی اٹھانا۔ انہوں نے اٹھانا لکھا ہے، مراد وہی ہے، مطلب اپنے قصد سے منتقل کرنا مٹی کو۔ نمبر 2، فرض نماز کو جائز کرنے کی نیت کرنا، یعنی نویت التیمم لاستباحۃ الصلاۃ، میں نے تیمم سے نماز کو جائز کرنے کی نیت کی، اس طرح نیت کرے گا وہ۔ نمبر 3 ہے چہرے کا مسح کرنا، پہلے دونوں ہاتھ مار کر پھر چہرے کا مسح کرے گا۔ نمبر 4 ہے دونوں ہاتھوں کو کوہنیوں کے ساتھ مسح کرنا، پھر دوسری ضرب لگا کر پھر پہلے دائیں ہاتھ کا مسح کرے گا پھر بائیں ہاتھ کا مسح کرے گا۔ ابھی طریقہ ہم بتائیں گے انشاءاللہ۔ تو پہلا ہے مٹی کو منتقل کرنا، دوسرا ہے نیت کرنا نماز کو مباح کرنے کی، تیمم کے ذریعے نماز کو مباح کرنے کی نیت کرنا، تیسرا فرض ہے چہرے کا مسح کرنا، چوتھا فرض ہے دونوں ہاتھوں کو کونیوں کے ساتھ مسح کرنا۔ پھر نمبر 5 ہے ترتیب، یعنی پہلے چہرے کا مسح کرنا پھر دونوں ہاتھوں کا مسح کرنا۔ لہٰذا اگر کوئی پہلے ہاتھوں کا مسح کرے گا پھر چہرے کا مسح کرے گا تو یہ درست نہیں ہے، پہلے چہرے کا مسح کیا جائے گا پھر دونوں ہاتھوں کا۔ اور غسل فرض ہے اور پانی استعمال نہیں کر سکتا تب بھی یہی تیمم ہے، وضو فرض ہے اور پانی استعمال نہیں کر سکتا تب بھی یہی تیمم ہے۔ سوال، تیمم کی سنتیں بیان کیجیے۔ یہ تو شرطیں اور فرائض تھیں، ان سے کم میں تیمم نہیں ہو سکتا۔ آپ نے شرائط اور فرائض کو سیکھ لیا، آپ سنتوں کو بھی سیکھ لیں تاکہ آپ کے تیمم میں آپ کو کامل ثواب ملے۔ نمبر 1 ہے شروع میں بسم اللہ شریف کا پڑھنا۔ نمبر 2 قبلہ رخ ہونا۔ نمبر 3 مسواک کرنا۔ نمبر 4 دونوں ہاتھوں کو ایک ساتھ ملا کر مٹی پر مارنا، ایسا نہیں کہ پہلے ایک مارے پھر دوسرا مارے۔ ہاتھ مارنا یہ تو شرط ہے لیکن ایک ساتھ مارنا یہ سنت ہے۔ پھر نمبر 5 ہے پہلی مار سے پہلے ہی انگوٹھی کو نکالنا، دوسری مار سے پہلے انگوٹھی کو نکالنا واجب ہے۔ جب آپ پہلی بار مٹی پر ہاتھ ماریں گے تو اب چہرے کا مسح کریں گے تو اگر آپ کے ہاتھ میں انگوٹھی ہے تو کوئی حرج مطلب جائز ہے، ہو جائے گا۔ لیکن دوسری بار جب ہاتھ ماریں گے آپ تو اگر انگوٹھی پہنے ہیں یا کوئی پٹا وغیرہ پہنے ہیں ہاتھ میں تو پھر وہ اگر وہ ٹائٹ ہے تو اس کے اوپر ہاتھ پھرے گا آپ کا، اس کے نیچے کی چمڑی پر مسح نہیں ہو پائے گا۔ اس لیے دوسری ضرب سے پہلے انگوٹھی کا نکالنا واجب ہے اور پہلی ضرب سے پہلے انگوٹھی کا نکالنا سنت ہے۔ وہی کہہ رہے ہیں نمبر 5 پہلی مار سے پہلے ہی انگوٹھی کو نکالنا اور دوسری مار سے پہلے انگوٹھی کو نکالنا واجب ہے۔ نمبر 6 ہے ہر مار میں انگلیوں کو جدا جدا رکھنا۔ دیکھیے اس طرح انگلیوں کو ملا کر بھی ہاتھ مارنا جائز ہے مگر سنت ہے انگلیوں کو جدا رکھے، انگلیوں کے درمیان فاصلہ رکھے اور ہاتھ مارے مٹی پر۔ نمبر 7 ہے مٹی پر ہاتھ مارنے کے بعد ہاتھوں کی مٹی کو جھاڑ کر کم کرنا۔ آپ نے مٹی پر ہاتھ مارا، ظاہر ہے کہ کچھ مٹی آپ کے ہاتھ پر بھی چپک جائے گی، لگ جائے گی، تو اس کو اس طریقے سے آپ جھاڑیں گے یا پھونک مار کر اس کو مٹی کو کم کریں گے، یہ بھی سنت ہے۔ نمبر 8 ہے چہرے میں اوپری حصے کو پہلے مسح کرنا، یعنی جب مسح کریں گے تو اوپر سے نیچے کی طرف آئیں گے، نیچے سے اوپر کی طرف جائیں گے تو بھی مسح ہوگا مگر سنت کے خلاف ہے۔ سنت ہے اوپری حصے سے شروع کریں گے نیچے کی طرف آئیں گے۔ اور ہاتھوں میں سیدھے ہاتھ کو پہلے مسح کرنا، چہرے پہ تو دایاں بایاں نہیں ہے، دونوں ہاتھوں سے ایک ساتھ چہرے کا مسح کریں گے مگر اوپر سے شروع کریں گے، اور ہاتھوں میں پہلے بائیں ہاتھ سے دائیں ہاتھ کا مسح کریں گے پھر دائیں ہاتھ سے بائیں ہاتھ کا مسح کریں گے۔ ابھی پریکٹیکل طریقہ بھی ہم آپ کو دکھانے والے ہیں۔ نمبر 9 دونوں ہاتھوں کو تشبیک سے خلال کرنا۔ خلال کرنا انگلیوں کے ذریعے، دونوں ہاتھوں کی انگلیوں میں جو ہے خلال ایک دوسرے سے کیا جائے گا۔ تشبیک کا کیا مطلب ہے؟ فرماتے ہیں یعنی ایک ہاتھ کی انگلیوں کو دوسرے ہاتھ کی انگلیوں کے درمیان داخل کرنا تشبیک کہلاتا ہے۔ اس طریقے سے خلال کیا جائے گا۔ نمبر 10 ہے ہاتھوں کو مسح کرتے وقت بازوؤں کو بھی مسح کرنا۔ وضو میں ہاتھ دھونے کے ساتھ سنت ہے کہ بازو بھی دھویا جائے، تو جب تیمم میں آپ ہاتھ کا مسح کریں گے تو سنت ہے کہ بازو پر بھی ہاتھ پھیریں۔ نمبر 11 ہے ایک ہتھیلی کو دوسری ہتھیلی سے مسح کرنا، اس طریقے سے۔ نمبر 13 ہے پے در پے کرنا، یعنی چہرے کا مسح کیا تو اب ہاتھ کا مسح کرنے میں دیر نہ کرنا، فوراً کرنا۔ جس طرح وضو میں پے در پے سنت ہے، تیمم میں بھی پے در پے کرنا سنت ہے۔
नंबर 14 है एक से ज्यादा मरतबा मसा ना करना। वुजू में जो एक उज़्व को 3 मरतबा धोना है, तो तयम्मुम में 3 मरतबा मसा करना नहीं है, सुन्नत है एक ही मरतबा मसा करना। एक से ज़्यादा मरतबा मसा करना ये खिलाफ सुन्नत है। लेकिन आज़ा को मलना, जिस तरह वुजू में आज़ा को मलना सुन्नत है, तयम्मुम में भी आज़ा को मलना सुन्नत है। नंबर 15 है तयम्मुम के बाद जो मिट्टी उज़्व पर हो उसे नमाज से पहले ज़ाइल ना करना। आपने तयम्मुम किया तो कुछ तो ज़र्रात आपके आज़ाए तयम्मुम पर होंगे, उन्हीं को लेकर नमाज पढ़ना। नमाज पढ़ने से पहले उनको आज़ाए तयम्मुम से न झाड़ना, ये सुन्नत है। नंबर 16 है वुजू के मानिंद तयम्मुम के बाद वो मखसूस दुआ पढ़ना जो वुजू के बयान में गुजर चुकी। यानी वुजू ही की तरह तयम्मुम में भी वुजू के बाद में जो दुआएं पढ़ी जाती है वो तयम्मुम में पढ़ी जाएंगी, वही दुआ। नंबर 17 है तयम्मुम के बाद 2 रकात, अब सफ़ा नंबर 71 पर आइए, नमाज पढ़ना। जिस तरीके से तहियतुल वुजू सुन्नत है, वुजू के बाद 2 रकात नमाज पढ़ना तहियतुल वुजू की नियत से सुन्नत है, इसी तरीके से तयम्मुम के बाद 2 रकात नमाज पढ़ना जो है तहियतुल तयम्मुम की नियत से सुन्नत है। अब ये हो गई सुन्नतें। आपने शराइत भी सीख ली तयम्मुम की, फ़राइज़ भी जान लिए, उनको आप याद करें किताबों में, जो आपके पास मौल्लिमुद्दीन किताब है या स्क्रीन पर जो आप स्कैन पेज ले रहे हैं देख रहे हैं, उसको आप स्क्रीन शॉट ले लें और उसको याद करें। बगैर याद किए, बगैर बाय हार्ट किए जो है ये बातें सिर्फ सुनकर याद नहीं रहने वाली। सुनने से आप समझते हैं, मतलब समझ में आता है, उसकी गहराई तक पहुँचते हैं, मगर इन बातों को याद तभी आप रख पाएंगे जब उन्हें बाय हार्ट करेंगे, जब उन्हें रटेंगे आप, तो वो आपका काम है। और जिसके लिए जो है तयम्मुम करना है, जिसको तयम्मुम करने का उज़्र जिसको पाया जा रहा है और तयम्मुम करना है, तो उस पर फ़र्ज़ है कि ये सारे मसाइल सीखें ताकि शरई तौर पे तयम्मुम करे और कोई गलती ना करे। तयम्मुम का तरीक़ा, तयम्मुम का तरीक़ा मुसन्निफ़ ने प्रैक्टिकली रिकॉर्ड कराया है। मेरा ख्याल है पहले आप उस वीडियो को देख लें, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब यहाँ तयम्मुम का मुकम्मल सुन्नत तरीका सीखने के लिए जा रहे हैं। तो यहाँ हमारे पास मिट्टी है, तो इससे हम तयम्मुम करेंगे। तो मिट्टी एकदम सूखी चाहिए, गीली मिट्टी नहीं चलेंगी, सूखी मिट्टी। अगर मिट्टी सूखी नहीं है तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसको पानी वगैरह डाल के उसको भूनना पड़ेगा, तो सूख जाएगा, मिट्टी सूख जाएगी। तो इस तरह मिट्टी लेंगे, मिट्टी लंबे इस तरह कागज़ में लेंगे, उसको अच्छे से फैला देंगे ताकि हाथ मारते कर जगह मिट्टी लग जाए, है ना। तो इस तरह अच्छे से उसको फैला देंगे, इस तरह हाथ जगह हाथ है ना लग जाता है, देखिए, ठीक है। तो ये है मिट्टी। तो मिट्टी से तयम्मुम करेंगे, मिट्टी गीली ना हो। इसी तरह आज़ा भी गीला ना हो ना, जिस आज़ू को हम मिट्टी में मारते हैं हाथ, ये गीले ना हो, और चेहरा भी गीला ना हो मसा करते हुए। सबसे पहले आपको एक रुमाल लेके चेहरे को अच्छी तरह उठना होगा इस तरह, ताकि गीले चेहरा गीला हो तो सूख जाए। इसी तरह हाथ को भी, हाथ गीला हो तो सुखाए। अब क्या करेंगे, अंगूठी है तो 2 मरतबा मारेंगे, दोनों मरतबा, पहले मरतबा मारने से पहले ही अंगूठी को उतार देंगे, ये सुन्नत है। दूसरे मरतबा मारने से पहले अंगूठी को उतारना फर्ज है, वरना तयम्मुम दुरुस्त नहीं होगा। तो पहले मरतबा भी निकाल देंगे। अब क्या करेंगे, एक मरतबा मिट्टी पर हाथ मारेंगे, हाथ मारते वक्त नियत करेंगे और चेहरा मसा करेंगे, चेहरा मसा करते वक्त भी नियत करेंगे। और दूसरे मरतबा हाथ मारेंगे और दोनों हाथ को सीधे उल्टे हाथ से सीधे हाथ को मसा करेंगे, सीधे हाथ से उल्टा हाथ को मसा करेंगे। कोई तरीका है वो तरीका बताएंगे। और उसके बाद आपस में दोनों हाथ को इस तरह मलेंगे और खिलाफ भी इस तरह करेंगे इंशाअल्लाह। तो इस तरह दोनों काम, दोनों चेहरा मसा हो गया, दोनों हाथ मसा हो गया, तयम्मुम खत्म हो गया। तो देख लीजिए हमारे सामने मिट्टी है, मिट्टी पे हाथ मारना इस तरह, उस वक्त नियत करनी चाहिए, नवैतु इस्तिबाहत सलातिल मफरूदा, ये नियत, ये जुबान से कहे और जुबान से इसका तर्जुमा, आपको अरबी नहीं जानते तो तर्जुमा, फर्ज नमाज को जायज करने की नियत मैंने की, ये नियत जुबान से कहेंगे। उसके बाद दिल में नियत करते हुए हाथ मिट्टी पर मारेंगे, एक मरतबा मारे। उसके बाद मिट्टी बहुत ज्यादा लगी है तो इसको क्या करेंगे, जरा इसको इस तरह झाड़ेंगे, इस तरह झाड़ेंगे या तो इस तरह झाड़ेंगे या तो उसको पोंछ कर क्या करेंगे, कम करेंगे।
या तो ये झाड़ना दुरुस्त है, या तो इस तरह झाड़ेंगे, या तो पोंकेंगे, ठीक है। तो मिट्टी उसमें जो लगी है वो कम हो गई। तो उसके बाद है ना, ये जो हाथ को क्या करेंगे, चेहरे पर मसा करेंगे, ठीक है। मसा करने का तरीका देखिए, उस वक्त नियत करनी चाहिए, नवैतु इस्तिबाहत अस्सलातिल मफरूदा, इस नियत के साथ ही चेहरे का इस तरह मसा करें। मसा करने का तरीका देख लीजिए एकदम अच्छे से। नाक के सामने वाले हिस्सा ना तो भी मसा होना चाहिए। चेहरा मसा हो गया। अब दोनों हाथों को मसा करेंगे, दोबारा मारेंगे, उसके बाद उसको झाड़ कर काम करेंगे। इस तरह भी झाड़ सकते हैं, पोंक कर कम भी कर सकते हैं। तो उसके बाद सीधे हाथ का मसा करना है उल्टे हाथ से। देखिए रखने का तरीका देख लीजिए, एकदम देख लीजिए, रखने का तरीका देख लीजिए। हाँ, इस तरह रखते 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 करते करते मसा करते करते देखो उंगली से मसा करते आएंगे, इस तरह पिछले बारी मुकम्मल मसा हो जाएगा। तो यहाँ पहुंचने के बाद इसको इस तरह घुमा देंगे, ऐसा ऐसा इस तरह घुमा देंगे। घुमाने के बाद अब अगले बार हिस्सा मसा नहीं हुआ है, उसको इस तरह मसा देंगे। अंगूठा उठाए रखेंगे, अंगूठा यहाँ आके अंगूठे पे ऐसा, ये मसा करने का तरीका। इसी तरह इधर देख लीजिए, इस तरह मसा करते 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 आएंगे यहाँ तक, वहाँ से इस तरह फेरेंगे। फेर के बाद उसके बाद दोनों हाथ इस तरह मरेंगे, फिर खिलार करेंगे। तयम्मुम हो गया। यहाँ देख लीजिए, हाथ मसा करने का तरीका थोड़ा सीख लीजिए। तो इस तरह रखेंगे, तो उंगली से इस पीठ को, पिछले वाले उंगली को मसा करेंगे, जैसा हथेली को तो पिछले वाले हिस्से को मसा करेंगे। फिर जो खलाई के पिछले वाले हिस्से ना, ये मसा करते हुए कौनी सरूत लेके आएंगे। सिर्फ उंगली से इतने हिस्से से मसा किया हमने। तो फिर ये जो हिस्सा बचा है ना, इसको यहाँ मिला देंगे अगले वाले हिस्से। तो अगले वाले हिस्से मिला देंगे, यहाँ मसा हो गया है, इसका पीछे मसा हो गया है, तो अगले वाले हिस्से में इसका मसा करते हुए हो गया। तो इसका मसा नहीं हुआ था, अब इसको भी मसा करेंगे ऐसा। फिर इस तरह इसको भी करेंगे ऐसा ना। फिर उसके बाद आपस में इस तरह मसा करेंगे, हिला करेंगे। अब इस तरह तयम्मुम हो जाता है। तो ये था तयम्मुम करने का तरीका, प्रैक्टिकल मुसन्निफ साहब ने करके बताया। अब आप आगे बढ़ें। अब आगे बढ़ते हैं। सवाल है तयम्मुम करने का तरीका क्या है? जवाब, पहले नियत करें कि नवैतु इस्तिबाहता सलातिन मफरूज़तिन, फ़र्ज़ नमाज को मुबाह करने की नियत मैंने की। नियत करते हुए दोनों हाथों की उंगलियां कुशादा करके मिट्टी पर मारें, फिर हाथों को झाड़े, फिर पूरे चेहरे पर फेरे। चेहरा मसा करते वक्त भी तयम्मुम की नियत याद हो। फिर दोनों हाथों को मिट्टी पर दोबारा मारे, फिर हाथों की मिट्टी को झाड़े और बायां हाथ दाएं हाथ पर, फिर दायां हाथ बाएं हाथ पर कोहनी समेत फेरें कि कहीं पर कुछ भी हिस्सा मसा होने से रह न जाए। नोट, तयम्मुम करके नमाज पढ़ने वाले की इक्तिदा में वुजू करके नमाज पढ़ने वाले की नमाज हो जाती है। तयम्मुम करके नमाज पढ़ रहा है, इमाम बन रहा है, तो उसके पीछे उस शख्स की नमाज हो जाएगी जिसने वुजू किया है। अलबत्ता सर्दी की वजह से किसी ने तयम्मुम किया, यानी सख्त ठंडी है जिसकी वजह से पानी के इस्तेमाल से वो आजिज है, अब उसने तयम्मुम किया हो तो वो इमामत नहीं कर सकता, और उसकी इक्तिदा में दूसरों की नमाज भी नहीं होती। जो वुजू करके उसकी इक्तिदा करना चाह रहे हैं उनकी नमाज नहीं होगी। क्यों? इसलिए कि सर्दी की वजह से तयम्मुम करके नमाज पढ़ने वाले पर सर्दी खत्म होने पर वुजू करके नमाज को दोबारा दोहराना वाजिब है। यानी ठंडी के उज़्र की वजह से अगर वो तयम्मुम कर रहा है तो तयम्मुम करके जो नमाज पढ़ेगा उस नमाज का इयादा वाजिब है। जब वो पानी के इस्तेमाल पे कादिर होगा तो उस पर लाजिम है कि वो इस नमाज का इयादा करे। तो मालूम हुआ कि वो सूरतें जिनमें तयम्मुम वाला नमाज का इयादा करता है, तो उन सूरतों में बावुजू शख्स की नमाज ऐसे तयम्मुम वाले इमाम के पीछे नहीं होगी। उन्हीं सूरतों में तयम्मुम वाले इमाम के पीछे वुजू वाले मुक्तदी की नमाज दुरुस्त है जब तयम्मुम वाला तयम्मुम से नमाज पढ़ रहा है और उस पर इस नमाज का इयादा वाजिब नहीं है। कुछ सूरतें हैं जिनमें तयम्मुम करने के बावजूद भी नमाज का इयादा वाजिब है। मिसाल के तौर पे सफ़र कर रहा है वो और ऐसी जगह पहुंचा जहां पर पानी का ना पाया जाना शाज़ व नादिर है, यानी अक्सर और आमतौर पर उस इलाके में पानी मिल जाता है, लेकिन सूरत हाल ये पेश हो गई कि इस वक्त अब जब हम सफ़र कर रहे हैं तो हालात ऐसे हैं कि अब पानी नहीं है। हद गौस के अंदर तलाश किया, इत्मीनान हुआ पानी नहीं है। हद कुर्ब में पानी के होने का जो है कहीं पर मालूम नहीं है कि कहाँ पानी है। हाँ, हद बौद में यानी
4125 میٹر کے اوپر کہیں پانی ہونے کا علم ہو اگرچہ اس سے فرق نہیں پڑتا، حد قرب میں جو ہے کہیں پانی ہے یہ معلوم نہیں اگرچہ امکان ہو، اور حد غوث میں امکان بھی نہیں ہے، ہم نے تلاش کر لیا، تو اب ہم نے تیمم کر لیا۔ حالانکہ یہ وہ علاقہ ہے کہ ایسا ہوتا نہیں ہے جلدی، اکثر جو ہے پانی مل ہی جاتا ہے، شاذ و نادر ہے کہ یہاں پہ یہ صورتحال پیدا ہو، تو ایسی صورت میں ہم تیمم کر کے نماز تو پڑھیں گے، مگر اس نماز کا اعادہ کریں گے، اس نماز کا اعادہ ہم پہ واجب ہے، کیونکہ اکثر اور عام طور پہ پانی مل جاتا ہے، شاذ و نادر یہ صورتحال پیش آئی ہے، تو پھر ایسی صورت میں اعادہ واجب ہے۔ لیکن کوئی ایسا علاقہ ہے کہ اکثر اور عام طور پہ وہاں پانی نایاب ہوتا ہے، اکثر اور عام طور پہ پانی نایاب ہوتا ہے، اب اس جگہ پر پانی کے نایاب ہونے کی وجہ سے ہم نے تیمم کیا، یعنی حد غوث میں تلاش کیا نہیں ملا، حد قرب میں بھی کہیں پانی ہے نہیں معلوم ہے، تو پھر ہم نے تیمم کیا، تو اب اس تیمم سے جو نماز پڑھیں گے اس کا اعادہ واجب نہیں ہے، کیونکہ اکثر اور عام طور پہ اس علاقے میں جو ہے یہ صورتحال پیش آتی ہے، تو یہ صورت اب نادر نہ رہی، جب نادر نہ رہی تو پھر اب رخصت باقی رہے گی۔ تو وہ صورتیں جن میں تیمم کرنے والا تیمم کر کے جب نماز پڑھے گا تو اس نماز کا اس پر اعادہ واجب ہے، تو ایسی صورت میں اس تیمم والے امام کے پیچھے وضو والا مقتدی جو ہے نماز نہیں پڑھ سکتا، کیونکہ پھر اس نماز کا امام پر اعادہ واجب ہے اس لیے۔ لیکن وہ تیمم والا امام کہ جس پر اس نماز کا اعادہ واجب نہیں، اس کے پیچھے وضو والا مقتدی جو ہے نماز پڑھ سکتا ہے۔ تو سخت ٹھنڈی کی وجہ سے اگر کسی نے تیمم کیا ہے اور نماز پڑھ رہا ہے تو اس نماز کا اعادہ چونکہ واجب ہے، تو اب اس کے پیچھے مقتدی جو ہے وضو والا مقتدی نماز نہیں پڑھ سکتا۔ تو وہی کہہ رہے ہیں، ایک بار اور دیکھیے نوٹ، تیمم کر کے نماز پڑھنے والے کی اقتدا میں وضو کر کے نماز پڑھنے والے کی نماز ہو جاتی ہے، البتہ سردی کی وجہ سے کسی نے تیمم کیا ہو تو وہ امامت نہیں کر سکتا، اور اس کی اقتدا میں دوسروں کی نماز بھی نہیں ہوتی، اس لیے کہ سردی کی وجہ سے تیمم کر کے نماز پڑھنے والے پر سردی ختم ہونے پر وضو کر کے نماز کو دہرانا واجب ہے۔ سوال ہے، تیمم کا یہ طریقہ وضو کے لیے ہے یا غسل کے لیے، جو طریقہ بیان کیا گیا اور آپ نے پریکٹیکلی دیکھا؟ جواب، تیمم کا یہی طریقہ وضو اور غسل دونوں کے لیے ہے، چاہے حدث اکبر ہو حدث اصغر ہو، دونوں کی طرف سے جو ہے یہی ایک طریقہ تیمم کا کافی ہے۔ سوال ہے، کن چیزوں سے تیمم ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب، جن چیزوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے یا غسل واجب ہوتا ہے انہی چیزوں سے تیمم بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ مزید پانی پر قدرت حاصل کرنے پر بھی تیمم ٹوٹ جاتا ہے، پانی کے استعمال سے عاجز ہونے کی وجہ سے تیمم جائز ہوا ہے، تو اب پانی کے استعمال پر قادر ہو جائے تو تیمم کرنا اب جائز ہو گیا۔ مثال کے طور پہ ٹھنڈی کی وجہ سے پانی استعمال نہیں کر سکتا تھا، لیکن اب گرم پانی میسر آ گیا یا ٹھنڈی ختم ہو گئی، اسی طریقے سے بیماری جو ہے وہ اس کی شدت کم ہو گئی، اب پانی استعمال کرے گا تو ضرر کا اندیشہ نہیں ہے، اب تقریباً ختم ہو گیا ہے، تو پانی کے استعمال پر جب بھی وہ قادر ہوا، یا پانی نہیں تھا اس علاقے میں اس لیے تیمم کر رہا تھا، کہیں سے پانی آ گیا تو ایسی صورت میں بھی تیمم ٹوٹ گیا۔ وہی کہہ رہے ہیں کہ اس کے علاوہ پانی پر قدرت حاصل کرنے پر بھی تیمم ٹوٹ جاتا ہے۔ یہ ہو گیا تیمم کا پورا بیان، اسے آپ نہ سمجھیں تو بار بار جو ہے پیچھے جا کر پھر سنیں، اور اگر کوئی سوال ہو تو کمنٹ باکس میں آپ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو فرض علم حاصل کر کے اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔